اس کے بعد اخفا. اخفا کہتے ہیں، اخفا جو ہے اخفا دویم تنوین تو نون ساکن دویم قاعدہ اخفا. اخفا اخفا مطلب گو لغوی اعتبار سے اخفا ونن کسی چیز کو چھپانا، کسی چیز کو ہائڈ کرنا. کسی لغوی اعتبار سے کہتے ہیں لغوی مانا چھپانا یا ہائڈ کرنا. ٹھیک ہے کہنا. ہاں ہائڈ کرن چھپاون. ٹھیک ہے کہنا چھپانن لغوی اعتبار. اور اصطلاحی اعتبار گو تنوین اور نون ساکن کو چھپانا، ناک میں اس کی آواز کو چھپانا، ناک کے بانس سے، جس کو میں نے اس سے پہلے کہا تھا ناک کا بانسا جو یہ ہڈی ہے، ہاں یہ لیس اکفا چکرن یا گنہ چکرن یہ تھا وائبریٹ گسن. ہاں اتھ من چھ چھپاون کینچس ٹائمس چھو یہ چھپاون. تو اصطلاحی معنی چھو یا تنوین یت اکفاس کی تنوین اور نون ساکن کو اس کی آواز کو ناک میں چھپانا. ٹھیک ہے کہ نا. اور اس کے 15 حروف ہیں. تنوین اور نون ساکن کا یہ دوسرا قاعدہ جو ہے اخفا، اس کے 15 حروف ہیں. قاعدہ سیم اسی طرح ہے لیکن ایک حروف الگ ہے اور ایک اس کا حکم الگ ہے. ٹھیک ہے. مطلب کیا ہے، اس کے کتنے حروف ہے؟ تا ہے، سا ہے، جیم ہے، دال ہے، ذال ہے، زا ہے، سین ہے، شین ہے، صاد ہے، ضاد ہے، طا ہے، ظا ہے، فا ہے، قاف ہے اور کاف ہے. ٹھیک ہے. یہ 15 حروف ہے اکفا کے. یم چھ کت حروف؟ 15 حروف. اور یم چھ اس یاد زبانی کرن. یہ تہ اس پرنا یم چھ یاد تھاون زبانی برابر اصل پر ذہنس من تھاون بٹھائی. تو ات تہ چھ یتھے پٲٹھۍ سیم نون ساکن پتہ یا تنوین پتہ اگر یمو 15 مز کا حروف ہی تتھسن گژھِ اکفا، تتھسن گژھِ اکفا. ایک بات میں آپ لوگوں کو یہاں پہ مزید وضاحت کے ساتھ ایک بات مطلب اس کے علاوہ بتانے جا رہا ہوں. اکفا بھی مطلب اس کے دو اکفا ہوتے ہیں. ایک اکفا ہوتا ہے پر موٹا والا اکفا اور ایک ہوتا ہے باریک والا اکفا. ٹھیک ہے. یعنی جو پر حروف ہے اگر تنوین اور نون ساکن کے بعد ان میں سے کوئی حرف آ گیا تو پر اکفا کریں گے، موٹا والا اکفا کریں گے. جیسے قوف ہے، ظا ہے، طا ہے، ضاد ہے، صاد ہے. ٹھیک ہے. اگر یہ حروف آ گئے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اگر یہ مطلب آ گئے یہ حروف صاد، ضاد، طا، ظا، قاف، تو اس ٹائم موٹا والا اکفا ہوگا یعنی پر والا اکفا ہوگا. یمن پٹھن گژھِ پر اکفا. ٹھیک ہے کہ نا. یمن پٹھن گژھِ پر اکفا، موٹا والا اکفا ہوگا. ٹھیک ہے. تو اگر یہ باقی حروف آ گئے تو ان میں باریک والا اکفا ہوگا. تو تنوین اور نون ساکن کے بعد آپ لوگ یاد رکھیں، میں مثالیں دوں گا.
तनवीन और नून साकिन के बाद अगर इनमें से कोई हर्फ आ गया तो उस टाइम इक्फा करना है, नाक में आवाज को छुपाना है, हाइड करना है, ठीक है। जैसे म्यू जू इन, ठीक है, नून साकिन के बाद जो है जीम आया है, इसलिए यहां पर क्या होगा, इख्फा होगा, ठीक है। हाँ, इसी तरह अगर म्यू समरतिन, ठीक, ये आ गया तो उस टाइम भी इख्फा होगा। क्यों? नून साकिन के बाद सा आया है, तो इसलिए यहां पर भी नाक में म्यू समरतिन, म्यू जू इन, या शैइन कुल्ली शैइन कदीर, वो हुआ अला कुल्ली शैइन कदीर, शैइन कदीर, ठीक है। तो यहां पर कौफ आया है तनवीन के बाद, तो इसलिए यहां पर क्या होगा, इख्फा होगा, ठीक। तो आप क्या पढ़ना है, वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, इस तरह इसको पढ़ना है। हाँ, शैइन कदीर, इस तरह इसको पढ़ना है, ठीक है। तो याद रखिए यहां पे मोटा वाला इख्फा, शैइन कदीर, क्योंकि कौफ आया है हुर्फ़े मुस्तालिया में से है ये, लेकिन यहां पर इख्फा में से, इख्फा में भी आया है ये हुरूफ, इनको यहां पर भी शुमार किया गया, तो ये इख्फा है। जैसे इख्फा की मिसाल आपकी लेसन में तंसवना, तो इसका मैं कलर दूसरा रखूंगा यहां पर ताकि आप लोग इसको समझें, ठीक। ये है तंसवना, तंसवना, नून साकिन के बाद आया है तंसवना, नून साकिन के बाद आया है सीन, इसलिए यहां पर है ना तंसवना, इस तरह तंसवना, ठीक है। तो यहां पर नून साकिन है और उसके बाद सीन आया है, तो यहां पर इख्फा होगा। या फसब्रुन जमीलुन, ये भी इख्फा की मिसाल है, ठीक है। समझ तरन असल पर वजाहत सान, या दिहाको, ये भी मिसाल है इख्फा की। बख्सिन दराहिमा, ये भी मिसाल है इख्फा की। हाँ, तो आप लोगों को मेरे ख्याल के मुताबिक, हाँ, जो मैंने पढ़ाया है, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल मुस्तान आप लोगों ने इसको वजाहत के साथ समझा होगा, बगौर समझा होगा। तो उम्मीद है इंशाअल्लाहुल मुस्तान जो मैंने आज के सबक में नून साकिन और तनवीन में क्या क्या फर्क है तो उसको आप लोगों ने समझा होगा इंशाअल्लाह। एक वो नून साकिन और तनवीन में फर्क क्या है, एक वो, दूसरा कि इजहार किसको कहते हैं, इसका लुग़वी माना क्या है, इस्तिलाही माना क्या है, किस तरह इजहार होता है और इसकी मिसालें क्या है। हाँ, मजीद आप लोग कुरान पाक से ढूंढ सकते हैं। हाँ, और इक्फा किसको कहते हैं, इसका लुग़वी इस्तिलाही माना और कहां पर किस तरह होता है। और इक्फा की जो मैंने दो किस्में बताई हैं, एक पुर वाला इक्फा, एक बारीक वाला इक्फा, तो वो किन किन हुरूफों में से होता है। तो मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह आप लोग इसको बार बार समात करेंगे, बार बार सुनेंगे और दूसरों को भी दावत देंगे इंशाअल्लाह, ताकि दूसरे लोग भी फायदा उठा सकें, दूसरे लोग भी कुरान के इस इल्म से, तजवीद के इस इल्म से रोशनास हो जाएंगे इंशाअल्लाह। उसमें आप लोगों को भी सवाब है और हमें भी सवाब है। अल्लाह ताला हम सबको जज़ाए खैर अता फरमाए और इल्म से माला माल फरमाए। व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।